बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस न्यूज़ 1 के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। बिहाड़ी से नज़ाकत अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस के मुजबाना गफलत और नाअहली के बायस ज़िला बिहाड़ी में माहौलियाती आलूदगी अपने अरूज पर पहुँच गई है। बिहाड़ी से बुरेवाला तक चलने वाली पब्लिक ट्रांसपोर्ट की अक्सर गाड़ियाँ काले धुएँ के गहरे बादल उगल रही हैं, जिससे शहरी सांस और दीगर बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। दिल्ली रोड पर दौड़ने वाली बेशतर बसें, वैगनें और ट्रकें फिटनेस सर्टिफिकेट के बगैर और गैर मेयारी इंजनों के साथ चल रही हैं। ये गाड़ियां ना सिर्फ माहौल को जहर आलूद कर रही हैं, बल्कि मुसाफिरों की जानों के लिए भी खतरा बनी हुई हैं। शहरियों का कहना है कि ट्रैफिक पुलिस की मुबैना मिलीभगत से ये धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां बिला रोक टोक चल रही हैं। चेकिंग के नाम पर सिर्फ कागजी कार्रवाई होती है और भारी जुर्माने की बजाय राजीनामा करके गाड़ियों को जाने दिया जाता है। अहलियान इलाका ने DPO बिहाड़ी और RPO मुल्तान से मुतालबा किया कि बिहाड़ी बुरेवाला रूट पर फौरी क्रैकडाउन किया जाए और आलूदगी फैलाने वाली गाड़ियों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई में लाई जाए। बसूरत दीगर शहरी एहतजाज पर मजबूर होंगे। शहरियों का कहना था कि जब आम मोटरसाइकिल सवार को हेलमेट ना पहनने पर फौरी रोक लिया जाता है, तो फिर लाखों का धुआं उगलने वाली ट्रांसपोर्ट को खुली छूट क्यों दी गई है। ट्रैफिक पुलिस की ये दोहरी पॉलिसी सवालिया निशान है। खबर शामिल करते हैं कराची से। क्राइम रिपोर्टर डिस्ट्रिक्ट सिटी थाना चाकीवाड़ा SHO साजिद महमूद धारेजो की सरपरस्ती में जुआ सट्टा चक्का गोरी जोरों और शोर से चल रहा है। SHO का खास बैटर सना अफगानी इन सब से बेट वसूल करता है। बैटर सना अफगानी का एक ऑडियो रिकॉर्डिंग मौजूद है, जिसमें वो वाजिया कह रहा है कि एजेंसी और रेंजर्स काम करने नहीं छोड़ रहा, इनको भी पैसे देने होते हैं, लिहाजा हम IG सन DIG साहब और SSP सिटी साहब से गुजारिश करते हैं कि इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नाम से चलने वाला इब्राहिम उर्फ बेड़ा का चौकीवाड़ा में जुए सट्टे का अड्डा बंद ना हो सका। मुसलसल निशानदेही के बावजूद इब्राहिम उर्फ बेड़ा गिरफ्तार ना हो सका। दर्जनों मुकदमा दर्ज होने के बावजूद आज़ादी से रिक्शे में अल्फला रोड पर जुए के महफिलें सजाई हैं। वीडियो मंजर आम पर, लेकिन कार्रवाई फिर भी नहीं हो सकी, क्योंकि इब्राहिम उर्फ बेड़ा का कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन हूँ। SSP सिटी स्पेशल ब्रांच CTD और टास्क फोर्स से अड्डा बंद करने की अपील। रिपोर्ट कर रहे हैं पाकवतन से डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मियां प्रिंस वटू। पाकवतन SP इन्वेस्टिगेशन पाकवतन मलिक गुलाम अब्बास अमनोमान अवाम दोस्त और फरशनास पुलिस अफसर के नाम से जाने जाते हैं। SP इन्वेस्टिगेशन पाकवतन मलिक गुलाम अब्बास ने अपनी बेहतरीन हिकमत अमली और पेशा वराना सलाहियतों के जरिए डिस्ट्रिक्ट पाकवतन में अमनोमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए अहम इक़दाम किए हैं। नुमाया खसूसियात, कारकर्दगी, कानून की बलदस्ती, जराइम पेशा नासी के खिलाफ बिला तफरीक और सख्त कार्रवाइयाँ, अवाम दोस्त पुलिसिंग, शहरियों के मसाइल का फौरी और शफाफ हल, सख्त गश्त, सिक्योरिटी। डिस्ट्रिक्ट पाकवतन में गश्त के निज़ाम को मौसर बनाकर अमन की बहाली, शफाफियत। डिस्ट्रिक्ट पाकवतन को अवाम के तमाद का मरकज़ बनाने में अहम किरदार। डिस्ट्रिक्ट पाकवतन के अवाम ने SP इन्वेस्टिगेशन पाकवतन मलिक गुलाम अब्बास की तैनाती और इनके जुर्रतमंदाना क्या इक़दामात पर इंतहाई इत्मीनान का इजहार करते हुए इन्हें खराज तहसीन पेश किया है। खबर शामिल करते हैं चन्योर से। माई नुमाइंदे निज़ामुद्दीन की रिपोर्ट के मुताबिक चन्योर के शहरी बीमार जानवर का गोश्त खाने से बच गए। DG पंजाब अथॉरिटी राजा मंसूर अहमद के हुक्म पर लाहौर रोड पर कार्रवाई। 200 किलो बीमार जानवर का गोश्त तल्फ, जालसाजी पर मुकदमा दर्ज। गोश्त की तरसील में मुलव्वस रिक्शा और सप्लायर असद पुलिस के हवाले। मौके पर सीनियर वेटरनरी स्पेशलिस्ट ने भैंस का तफसीली मुआयना किया। तल्फ करदा भैंस ज़िबा से कब्ल मुख्तलिफ अमराज का शिकार पाई गई। बीमार भैंस के गोश्त को गैर कानूनी तौर पर फरोख्त किया जाना था। खुफिया इत्तला पर बरवक्त कार्रवाई करके गोश्त की तरसील नाकाम बनाई। फूड अथॉरिटी नाकिस और गैर मियारी गोश्त के फरोख्त करने वाले मुल्क और कौम के दुश्मन है। ज़्यादा मुनाफा के लालच में जालसाजी करने वालों के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस है। राजा मंसूर अहमद शहरी खुराक के मुतालिक किसी किस्म की शिकायत की सूरत में 1223 पर इत्तला दें। आए रुख करते हैं मेलसी का। मेलसी से रिपोर्ट कर रहे हैं तहसील रिपोर्टर सिकंदर सुबहानी। DPO बिहाड़ी सफर इकबाल की हिदायत पर पुलिस थाना मतरू की कार्रवाई। ट्रांसफार्मर चोरी की वारदातों में मुलव्वस 2 रुकनी गैंग गिरफ्तार। 6 मुकदमा ट्रेस। 5,80,000 रुपये मालियती मालूमात रुका और असला बरामद। मेलसी में DPO बिहाड़ी तस्वर इकबाल की हिदायत पर पुलिस थाना मतरू ने ट्रांसफार्मर चोरी की वारदातों में मुलव्वस 2 रुकनी गैंग को गिरफ्तार करते हुए 6 मुकदमा ट्रेस कर लिए हैं, जबकि 5,80,000 रुपये माल मसरूका बरामद कर लिया गया। SDPO सर्कल मेलसी राव तारिक परवेज़ की निगरानी SHO थाना मतरू अहमद कामरान और इनकी टीम ने कामयाब कार्रवाई करते हुए मुलज़मान मोहम्मद अफजल उर्फ जंदोडा सकना 145 WB और मोहम्मद अख्तर सकना 204 WB को गिरफ्तार किया। पुलिस ने मुलज़मान के कब्जा से 3 मन तानबा मालती 4,20,000 रुपये और 1,60,000 रुपये नकदी बरामद की, जबकि मुलज़मान के कब्जा से 1 अदद असला नजायज़ पिस्टल भी बरामद किया। पुलिस के मुताबिक मुलज़मान मतरू और गर्दनवाह में ट्रांसफार्मर चोरी जैसी मुख्तलिफ वारदातों में मुलव्वस थे। पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी और ह्यूमन इंटेलिजेंस की मदद से मुलज़मान को ट्रेस करके गिरफ्तार किया। अहले इलाका ने पुलिस की इस कामयाब कार्रवाई पर इत्मीनान किया।
खबर शामिल कहते हैं कराची से ब्यूरो चीफ शुएब अली की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट सिटी लियारी में कानून की धज्जियां उड़ा दी गई हैं। थाना बगदादी की हदूद में सरेआम मौत का कारोबार जारी। कराची लियारी का इलाका गुटखा मावा फरोश का महफूज ठिकाना बन गया। वीडियो वायरल। SHO थाना बगदादी असलम भट्टी के आते ही सारे जुराइम दोबारा से खुल गए। SHO का खास बेटर तारिक और जिम्मी जो के गुटके मावे वालों से पैसे वसूल करके SHO असलम भट्टी को देता है। लियारी के इलाका थाना बगदादी के हदूद से कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी पर बड़ा सवालिया निशान खड़ा हो गया। यूसुफ हारून रोड पर मुकद्दस तरीन जगह अरबी शदी मस्जिद के बिल्कुल सामने बासर मावा गुटका डीलर अदनान सरेआम और बेखौफ होकर जहर फरोख्त कर रहा है। सोशल मीडिया और मीडिया हलकों और वायरल होने वाली ताज़ा तरीन वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। डीलर अदनान बगैर किसी खौफ व खतर के शहरियों और नौजवान नस्ल में मावा गुटका फरोख्त करने में मसरूफ़ है, जबकि मुकामी पुलिस इस खुलेआम गैर कानूनी सरगर्मी से बिल्कुल बेखबर है या मुबैना तौर पर जश्न पोशी इख्तियार किए हुए हैं। बड़े मुतालबात और फौरी कार्रवाई की अपील। इस तशवीशनाक सूरत हाल पर शहरियों और समाजी हलकों में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। आला कौम से फौरी नोटिस लेने की अपील की गई है। IG सिंध और एडिशनल IG कराची से फौरी मुदाखलत की अपील। DIG साउथ और SSP सिटी से मुतालबा किया कि वो इस खुलेआम कानून शिकनी का फौरी नोटिस लें। मुलव्वस डीलर अदनान की फौरी गिरफ्तारी और बगदादी थाने की गफलत बरतने वाले एहलकारों के खिलाफ सख्त तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं कराची से क्राइम रिपोर्टर शबीर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान के कायद कामरेड सलीम खान बलोच ने कहा है कि जुराइम पेशा मंशियात फरोशों ने अब अपने जुराइम को छुपाने के लिए तर्क मंशियात के जाली सेंटर कायम किए हैं ताकि इनके जुराइम पोशीदा हो सकें और मंशियात को सेफ जगह मिले। हुकूमत और दीगर इदारे इन पर कड़ी निगरानी करें क्योंकि अब तो जुराइम पेशा मंशियात फरोशों ने नया धंधा शुरू किया है जो हमारे लिए बहुत ही बड़ा परेशान कुन मसला बन चुका है। ये मंशियात फरोश जुराइम पेशा नासिर ने तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान के खौफ से इलाकाई पुलिस से मिलकर अपना सेफ एक्शन शुरू किया है और कंक्लेट जुराइम पेशा अफराद को सेंटर ओनर जाहिर किया है। हमारे मुल्क की एजेंसियाँ इस पर खुसूसी तवज्जो दें और इन जुराइम पेशा और मंशियात फरोशों के काले धंधे को रोक सकें। सेंटर की जाली ओनर से मालूमात हासिल करेंगे वो इतने पैसे कहाँ से लेते हैं, वो इतने पैसे कहाँ से लाए हैं कि ये जुराइम पेशा के किराए के मंशियात फरोश थे। तहरीक का मुतालबा रिहेबिलिटेशन सेंटर की तस्दीक की जाए और जाली सेंटर के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए ताकि नशे के मरीजों की जिंदगियों से खिलवाड़ बंद हो। बहावलपुर ब्यूरो चीफ मोहम्मद अनवर मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ सिविल डिफेंस की जानब से वीमेंस यूनिवर्सिटी बहावलपुर के चीमा हॉल में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें शहरी दिफा से वाबस्ता अफसरान, वार्डन, समाजी सियासी शख्सियात और मोती शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले मुअज़्ज़ज़ अफराद ने शिरकत की। तकरीब में चीफ वार्डन तंजीम शहरी दिफा जाम सुहेल मजीद, असिस्टेंट डायरेक्टर सिविल डिफेंस बहावलपुर रीजन नुशाबा महविश, सिविल डिफेंस ऑफिसर फ़हीम इमदाद, डिप्टी चीफ वार्डन तंजीम शहरी दिफा अताउल्ला कुरैशी, डिविजनल वार्डन मलिक जफ़र हुसैन, डिप्टी डिविजनल वार्डन डॉक्टर राना अब्दुलस्तार, सैयद एहसन मखदूम, चीफ इंस्ट्रक्टर काशिफ मसूद, बम डिस्पोजल कमांड जाफर तस्नीम, इंस्ट्रक्टर मोहम्मद अदनान गुराया, मुत्तहदा मरकज़ी अंजुमन ताजरान के सरपरस्त आला सरदार नजीबुल्लाह खान, सियासी समाजी शख्सियत बिलाल खान बलोच, सियासी समाजी शख्सियत मियाँ अब्दुर्रहमान मुगल, डिप्टी ग्रुप वार्डन तर्जमान मोहम्मद अनवर मुगल समेत दीगर मोअज़्ज़ज़ शख्सियात ने शिरकत की। चन्नी गोट खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक अब्दुल करीम अवान की रिपोर्ट के मुताबिक अहमदपुर शरिया की मरूज सियासी समाजी शख्सियत मलिक हाजी करम इलाही इत्तेहाद प्रेस क्लब बहावलपुर जॉइंट सेक्रेटरी और नेशनल प्रेस क्लब नौशहरा जदीद के सीनियर नायब सदर खान बिलाल अहमद खान और हुज़ैफा भट्टी ने STO हाईवेज़ अहमदपुर शर्किया इंजीनियर शान अली से इनके दफ्तर में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान अहमदपुर शर्किया ता ओज शरीफ रोड फ्लाई ओवर मनसूबा, अहमदपुर शर्किया कचहरी रोड, अहमदपुर शर्किया ता झांगड़ा इंटरचेंज, नूरपुर ता ओज शरीफ और नौशहरा ता अहमदपुर शर्किया समेत जारी तरक्याती मनसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर मलिक हाजी करम इलाही और सीनियर नायब सदर बिलाल अहमद खान ने STO शान अली की खिदमत को सराहते हुए कहा, आपने अपनी मेहनत, दयानतदारी और पेशा वराना सलाहियतों से अहमदपुर शर्किया और गिरदनवा की तरक्की में काबिल कदर किरदार अदा किया है। उन्होंने कहा, अगरचे आप इस इलाके से ताल्लुक़ नहीं रखते ताहम आपने इस शहर को अपनी बेहतरीन खिदमत के ज़रिए खूबसूरती और तरक्की का एक नया रूप दिया है जिस पर अहले इलाका आपके शुक्रगुजार हैं। उन्होंने मज़ीद कहा, बहावलपुर डिवीज़न में तरक्याती मनसूबों की तकमील में फ़रख मुमताज़ बढ़ाइश की खिदमत भी काबिल तकसीम हैं, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर राना अमजद अली और अब्दुल रऊफ़ ने भी अपने दौरे तैनाती में अवामी फ़लाह व बहबूद के लिए नुमाया इक़दाम किए।
جنہیں ہمیشہ قدر کی نگاہ سے یاد رکھا جائے گا۔ اسی طرح ASP مہروز علی گوری کی امن و امان کے قیام اور عوامی خدمت کے لیے کی جانے والی کاوشیں بھی قابل ستائش ہیں۔ ملک حاجی کرم الہی اور سینئر نائب صدر خان بلال احمد خان نے STO شان علی کی خدمات پر نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کی عوامی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور آپ کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے ہمارے نمائندے عابد خان ڈاہا کی رپورٹ کے مطابق وہاڑی اب لاہور یا ملتان نہیں، اپنی پسند کا ہر پرفیوم ملے گا۔ مقامی سطح پر ZS پرفیوم کی منفرد سروس شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ وہاڑی امتیاز مال فرسٹ فلور پر قائم ZS پرفیوم نے خوشبوؤں کے شوقین افراد کے لیے ایک منفرد اور جدید سہولت متعارف کرا دی ہے، جہاں لیڈیز، جینٹس اور بچوں کے لیے ہر قسم کی معیاری پرفیوم نہ صرف دستیاب ہے بلکہ صارفین اپنی پسند کا پرفیوم لائیو اپنی آنکھوں کے سامنے تیار بھی کروا سکتے ہیں۔ ZS پرفیوم کے اونر رانا زاہد اور اونر شہمیر انتظار کا کہنا تھا کہ ان کا مقصد وہاڑی اور گردنواہ کے عوام کو عالمی معیار کی خوشبوئیں مقامی سطح پر فراہم کرنا ہے تاکہ شہریوں کو اپنی پسند کا پرفیوم خریدنے کے لیے لاہور یا ملتان کا سفر نہ کرنا پڑے۔ انہوں نے کہا، ہماری اولین ترجیح عوام کا اعتماد، بہترین معیار اور معیاری سروس ہے۔ ہم ہر گاہک کو اس کی پسند کے مطابق خوشبو فراہم کرنے کے لیے بھرپور محنت کرتے ہیں اور عوام کی خدمت کو اپنا مشن سمجھتے ہیں۔ شو روم کا دورہ کرنے والے شہریوں طیب فاروق، جواد احمد اور عبداللہ خان ڈاہا نے ZS پرفیوم کی سروس کو سراہتے ہوئے کہا، پہلے اپنی پسند کا پرفیوم خریدنے کے لیے ملتان جانا پڑتا تھا، جہاں بھی من پسند خوشبو کا عین مطابق پرفیوم ملنا مشکل ہو گیا تھا، مگر اب ZS پرفیوم نے دنیا کے معروف برانڈز کی طرز پر خوشبوئیں نہ صرف دستیاب ہیں بلکہ جس پرفیوم کا نام بتائے گئے اسی معیار اور خوشبو کے قریب ترین پرفیوم موقع پر تیار کر کے دیا جاتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، وہاڑی کے شہریوں کو اپنی پسند کا پرفیوم حاصل کرنے کے لیے لاہور یا ملتان جانے کی ضرورت نہیں رہی۔ یہ سہولت مقامی سطح پر دستیاب ہونا خوشائند ہے اور یقیناً خوشبوؤں کے شوقین افراد کے لیے کسی تحفے سے کم نہیں۔ عوامی حلقوں نے ZS پرفیوم کے اس منفرد اقدام کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی کہ یہ ادارہ مستقبل میں بھی اسی معیار اور اعتماد کے ساتھ اپنی خدمات جاری رکھے گا۔ سے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر زرغونہ خالد سعید نے سترہ پنجاب کے تحصیل مینیجر عثمان کے ہمراہ محلہ بلال پار کا اچانک تفصیلی دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے علاقے میں صفائی ستھرائی، نکاسی آب، بارشی پانی کی موجودہ صورتحال، گلیوں، نالیوں اور دیگر بنیادی عوامی سہولیات کا باریک بینی سے جائزہ لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر اور تحصیل مینیجر محمد عثمان نے مقامی قبرستان سمیت مختلف مقامات کا معائنہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ اور متعلقہ عملے سے کارکردگی کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ لی۔ انہوں نے واضح ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ صفائی ستھرائی کے نظام کو مزید بہتر بنایا جائے، قبرستان کی دیکھ بھال پر خصوصی توجہ دی جائے اور نالیوں کی صفائی کے ساتھ ساتھ بارشی پانی کی بروقت نکاسی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے تاکہ مکینوں کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور عوام کو بہترین سہولیات میسر آ سکیں۔ دوسری جانب علاقائی سماجی رہنما چودھری خالد محمود نے اس دورے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، انتظامی دورہ تو ہو چکا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہم اس امید پر ہیں کہ یہاں کی بند یا خراب سیوریج لائن کو عملی طور پر بحال کیا جائے گا یا یہ کارروائی محض ایک فوٹو سیشن تک محدود رہے گی۔ اس وقت علاقہ مکینوں کی نظریں انتظامیہ کے اگلے اقدامات پر لگی ہوئی ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالجبار انصاری، ایکسپریس نیوز، کاموں گئی۔ اب خبر شامل کرتے ہیں احمد پور سیال سے۔ بیگم عباس کی رپورٹ کے مطابق احمد پور سیال میں کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر کیا جانے والا اسپورٹ کمپلیکس انتظامیہ کی عدم توجہ کے باعث خستہ حالی کا شکار ہو چکا ہے۔ بچوں کے لیے نصب کیے گئے جھولے اور سلائیڈز ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جبکہ گراؤنڈ میں گھاس نہ ہونے کے بعد شہریوں نے یہاں آنا تقریباً چھوڑ دیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر بر وقت دیکھ بھال نہ کی گئی تو یہ قیمتی منصوبہ مکمل طور پر تباہ ہو سکتا ہے۔ احمد پور سیال میں عوام کو صحت مند سرگرمیوں کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے بنائے گئے اسپورٹ کمپلیکس کی حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ انتظامیہ کی غفلت کے باعث نہ صرف بچوں کے کھیلنے کے جھولے اور سلائیڈز ٹوٹ چکے ہیں بلکہ پورا گراؤنڈ بھی ویران منظر پیش کر رہا ہے۔ گھاس نہ ہونے اور صفائی کے ناقص انتظامات کے باعث شہریوں نے یہاں آنا چھوڑ دیا ہے، جس سے یہ منصوبہ اپنی افادیت کھوتا جا رہا ہے۔ مقامی افراد نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے فوری نوٹس لیتے ہوئے اسپورٹ کمپلیکس کی بحالی کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ نوجوان نسل کو ایک محفوظ اور بہتر تفریحی ماحول فراہم کیا جا سکے۔ فیصل آباد لسال ہائی اسکول اینڈ کالج فیصل آباد گراؤنڈ میں فاطمہ جناح T10 3 روزہ خواتین کرکٹ ٹورنامنٹ، جس میں فیصل آباد کی کل 4 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ یہ ٹیمیں اسپورٹ ٹیلنٹ میں جلوہ گر ہوں گی۔ ٹورنامنٹ چیف گیسٹ بانی ZEH انٹرنیشنل علامہ مشتاق احمد کمبو محمدی مولائی کا گراؤنڈ میں انتظامیہ اسپورٹس بچیوں نے شایان شان استقبال کیا۔ علامہ مشتاق احمد کمبو محمدی مولائی نے اس کی باقاعدہ افتتاحی تقریب کا آغاز کیا۔ اس موقع پر علامہ مشتاق احمد کمبو محمدی مولائی نے 4 ٹیموں کے کپتانوں کو
کٹ تقسیم کی اور حوصلہ افزائی سے نوازا۔ خواتین کرکٹ ٹورنامنٹ میں ٹیم کوچز شیخ ذیشان عمران، مانی ذوالفقار باجوہ، نوید نذیر کوچنگ کے فرائض انجام دیں گے اور اپنی اپنی ٹیم کو ٹریننگ دینے کے ساتھ ساتھ وننگ ٹپس بھی دے رہے ہیں۔ فاطمہ جناح ڈاٹر T10 کرکٹ ٹورنامنٹ کے چیف آرگنائزر رانا عمران مولوی نادر علی خان کے فرائض انجام دیں گے۔ انیل جمشید ڈاکٹر شہزاد مصطفیٰ ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب کی زینت بنے۔ علامہ مشتاق احمد کمبو محمدی مولائی نے مزید کہا، اس طرح کے ٹورنامنٹ ہونے چاہیے کیونکہ اس سے ہسپتال ویران ہوں گے اور گراؤنڈ آباد ہوں گے اور نوجوان نسل نشے سے پاک ہوگی اور یہی اسپورٹ مین ملک پاکستان کے سرمایہ بن کر ابھریں گے۔ آخر پر ٹورنامنٹ انتظامیہ اور کمیٹی نے علامہ مشتاق احمد کمبو محمدی مولائی کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ حیدرآباد تھل سے ایک تشویشناک خبر، وزیر اعلیٰ پنجاب کے عوامی شکایت پورٹل پر نکاسیاب کی درخواست دینے والے شہری محمد سجاد نے متعلقہ SDO محمد توقیر پر سنگین الزامات عائد کر دیے ہیں۔ شہری کا کہنا ہے کہ شکایت کے بعد SDO نے فون پر گالم گلوچ کی دھمکیاں دی اور بعد میں اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے ان کے خلاف جھوٹا مقدمہ بھی درج کروا دیا۔ اس معاملے کی مبینہ آڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ اہل علاقہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈپٹی کمشنر بکر سے فوری تحقیقات اور کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید نزاکت عباس نقوی سے۔ جی نزاکت، کیا تفصیلات ہیں؟ پتا کیوں یار تو تانگے دا کیوں تھی نہ پیا بڑا کھپتا میں الٹا کھپتا بیٹھا داویں دیاڑے تن منتا کریندے کنے تو آدھا کھپ میں وزیر اعلیٰ پورٹل پر شکایت کرنا جرم بن گیا۔ SDO ہائی وے نے شہری پر مبینہ بوگس مقدمہ درج کروا دیا۔ گالم گلوچ کی لیک آڈیو نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ حیدرآباد تھل میں نکاسیاب کا مسئلہ اجاگر کرنا شہری کو مہنگا پڑ گیا۔ وزیر اعلیٰ شکایت پورٹل پر شکایت کرنے والا شہری ہی ملزم بن گیا۔ حیدرآباد تھل کے رہائشی محمد سجاد نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے عوامی شکایت پورٹل پر شکایت درج کی کہ بارش کا پانی گلیوں میں تالاب کی شکل میں کھڑا ہے، نکاسیاب کا کوئی نظام موجود نہیں، اہل محلہ شدید کر میں مبتلا ہے۔ شہری کا جرم صرف اتنا تھا کہ اس نے اپنے محلے کی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز۔